नाज़रीन, फलस्तीनी रेजिस्टेंस कितना लंबा अरसा लड़ने के लिए तैयार है। ताजा तरीन रिपोर्ट सामने आई है। सैकड़ों मिसाइल और रॉकेट जो वो रेजिस्टेंस ने बना लिए हैं और 7 फाइटर्स के हवाले से 20 स्टैट सामने आए हैं कि रेजिस्टेंस के पास कितने फाइटर्स इस वक्त मौजूद हैं, कितना वेपन उनके पास मौजूद है, वो कितना इसराइल को जब वो रेजिस्ट कर सकते हैं। जो टनल सिस्टम है जो इस पूरी जंग के लिए गेम चेंजर साबित हुआ है, अगर टनल्स ना होती तो हमास इस तरह से रेजिस्ट ना कर पाती। तो क्या ये तमाम टनल्स जो है वो इसराइल ने तबाह कर दी हैं या ये टनल्स अभी तक मौजूद हैं और हमास इसके जरिए जो है वो एक लंबी रेजिस्टेंस कर सकती है, ये भी आपके सामने रखेंगे। और यूरोपियन मुख्तलिफ ममालिक, स्पेन, आयरलैंड, ये बहुत सारे एक्शन ले रहे हैं और ओवरऑल यूरोपीय यूनियन से एक बड़ा एक्शन सामने आया है जिसमें इसराइल को स्पोर्ट्स जो कंपटीशंस हैं उसमें से निकालने की तैयारी हो रही है। ये एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक एक्शन होने जा रहा है, इसराइल की बहुत तजलील होने जा रही है, इसराइल की आइसोलेशन का एक कंक्रीट सबूत है। क्योंकि इस सारी जारियत के दरमियान यूरोप में मुसलसल मुजाहरे होते रहे कि वहां पर जो भी कंटेस्ट होते हैं, जो भी टूर्नामेंट्स होते हैं, जो भी लीग्स होती हैं या जो भी इवेंट्स होते रहे हैं उसमें इसराइल के जो नुमाइंदगी है वो नहीं होनी चाहिए, लेकिन इसराइल की नुमाइंदगी होती रही है। लेकिन अब जो है वो यूरोपियन जो इवेंट्स हैं उनमें से इसराइल को माइनस किया जा रहा है, इसराइल को निकाला जा रहा है। ये एक बहुत ही गैर मामूली खबर है। और दूसरी तरफ जो चाइना का राइज है वो तो ऐसा लग रहा है कि हर दिन उसमें कुछ ना कुछ नई डेवलपमेंट सामने आ रही है। अब नाज़रीन, खबर ये सामने आ रही है कि चाइना ने कामयाब तरीन तजर्बा कर लिया है उस टेक्नोलॉजी का जिसको अमेरिका कभी बनाना चाह रहा था लेकिन वो नहीं बना सका। लेकिन चाइनीज साइंटिस्ट ने, यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्स ने, बैक्ड बाय चाइनीज गवर्नमेंट, उन्होंने इसको कामयाबी के साथ जो है वो अचीव कर लिया है। इसको दुनिया में ये पहला कामयाब तरीन तजर्बा कहा जा रहा है। और हाइपरसोनिक जो वेपन्स हैं उसके अंदर चाइना लीड कर रहा है अमेरिका को। नाज़रीन, चाइना ने वो हाइपरसोनिक जो वेपन्स हैं उनको कामयाबी के साथ टेस्ट कर लिया है जिससे अमेरिकी B-2 बॉम्बर, जिसको दुनिया में कोई नहीं गिरा सकता है, उसको भी गिराने की कैपेबिलिटी जो वो चाइना ने हासिल कर ली है। B-2 बॉम्बर्स ये अमेरिका की मिलिट्री का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है। ये 11,000 किलोमीटर तक फ्लाई कर सकते हैं और कई घंटों तक फ्लाई कर सकते हैं और ये किसी भी एयर स्पेस के अंदर पेनिट्रेट करके इनको खास तौर पर जब वो न्यूक्लियर गिराने के लिए बनाया गया है। जब कोल्ड वॉर जारी थी उस वक्त इस प्रोजेक्ट का आगाज किया गया था क्योंकि उस वक्त न्यूक्लियर जंग के खतरात बहुत ज्यादा थे। तो एक ऐसा प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया कि एक ऐसा इक्विपमेंट, एक ऐसा वेपन जो किसी भी एयर स्पेस के अंदर घुसकर न्यूक्लियर गिराकर जब वापस आ सके, तो उसके लिए यह प्रोजेक्ट जब शुरू किया गया था। तो ये वो कैपेबिलिटीज रखते हैं, इनको कोई रडार नहीं पकड़ सकता, इनको कोई गिरा नहीं सकता है। इसको F-35 या उसके मुकाबले के यानी जो उनके त्यारे हैं वो नहीं इसको पकड़ सकते। इसकी जो स्पीड होती है जहां पर ये फ्लाई करता है और जो इसकी कैपेबिलिटी है इसको कोई नहीं पकड़ सकता, उसको चाइना पकड़ने जा रहा है और उसने कामयाब तरीन जो वो तजर्बा कर लिया है इस तरह से चाइना। और अभी हमने पिछली वीडियो में एक रिपोर्ट आपके सामने रखी कि यूएस की जो मिलिट्री लीडरशिप है वो कैसे वार्न कर रही है अपनी पॉलिटिकल लीडरशिप को, यानी हम ट्रंप की बात कर रहे हैं कि वो जल्द से जल्द अपना तमाम फोकस खत्म करते हुए फोकस जो है वो चाइना के ऊपर करे। और बाकी अगर जंगों के अंदर अमेरिका उलझा रहा तो बहुत जल्द वो टाइम आने वाला है कि चाइना ऑफिशियली अपनी बर्तरी डिक्लेयर कर देगा, यानी कि उसकी बर्तरी स्टैब्लिश हो जाएगी हर एक फील्ड के अंदर। अब चाइना इस तरह से आगे बढ़ रहा है तो ये कंटिन्यूअस प्रेशर है और इसको हम गजा का जो सीज फायर है उससे अलग नहीं कर सकते। यानी देखे ना, गजा का जो सीज फायर है वो कैसे होना है, वो अमेरिका ने करवाना है तो होगा। तो अमेरिका क्यों मजबूर होगा? क्या अमेरिका को क्या इस्लामी मुल्कों से यह खतरा है कि हमला कर देंगे? क्या कोई इकोनॉमिक उसको खतरात हैं? खतरात क्या हैं? और आप देखें कि मुसलमानों की जो क़यादत है उन्होंने तो ट्रंप को बुलाया है, मिडिल ईस्ट में बुलाया और बड़ा ऑनर दिया, सबसे हाईएस्ट अवार्ड दिए गए, साथ पैसों की भी बारिश की गई। अरब वेल्थ का बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो ट्रंप की झोली में डाल दिया गया। तो मसला क्या है? वो तो साथ खड़े हुए हैं, तो ना ये कोई खतरा है कि यहां से कोई हमला हो जाएगा, ना कोई इकोनॉमिक मसला है, बल्कि इकोनॉमिकली तो वो और मुआहदे हो रहे हैं और जो है वो दौलत निसावर की जा रही है। तो अमेरिका जो है वो क्यों कर मजबूर होगा? तो ये वो बहुत बड़ा फैक्टर है जो अमेरिका को मजबूर कर रहा है कि अगर हम यहीं पर ड्रैग होते रहे तो फिर हम उधर फोकस नहीं कर सकेंगे। हमास तो हमारा दुश्मन नहीं है भाई, हमास तो छोटी सी तंजीम है जो अपने लोगों की आजादी के लिए लड़ रही है, वो तो हमारा कोई कंपटीटर नहीं है। हमारा कंपटीटर तो चाइना है, हमें वहां पर फोकस करना चाहिए। तो ये वो प्राइमरी फैक्टर है
जो इस वक्त अमेरिका को सीज फायर के लिए पुश कर रहा है, मजबूर कर रहा है। और उसके अलावा फिर बाकी भी हैं, जैसे उनका सॉफ्ट इमेज डैमेज हो रहा है, लोग निकले हुए हैं, बहुत सारे दीगर फैक्टर हैं, लेकिन ये बड़ा प्राइम लेवल का फैक्टर है। तो ये तमाम सूरत हाल आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, इस वक्त सीज फायर की एफर्ट्स भी हो रही हैं। आज लेट नाइट तक ये भी मुतवक्के है कि कोई फाइनल जवाब भी आ सकता है, ये भी मुतवक्के है आज रात सीज फायर अनाउंस भी हो जाए। इस हद तक मामलात करीब भी पहुंच चुके हैं। इसराइली अमेरिकी मीडिया ये भी रिपोर्ट कर रहा है कि इंटेंस लेवल का प्रेशर जो है वो डाला जा रहा है इसराइल के ऊपर, नेतन्याहू के ऊपर, के जंगबंदी की तरफ जो है वो जाए। और दुनिया के पास देखिए जंगबंदी के अलावा कोई रास्ता भी नहीं है, क्योंकि जो दूसरा रास्ता है वो तबाही का है और वो लंबी जंगों का रास्ता है। इसलिए दुनिया के पास जो सही रास्ता है वो यही है कि वो सीज फायर जो है वो करवाए। और साथ साथ ये भी खबरें हैं कि मुख्तलिफ मुल्क जो है वो स्टेटमेंट्स भी दे रहे हैं, कंडेम भी कर रहे हैं। अब सैंक्शंस की भी बातें चलना जो शुरू हो गई हैं। ये सारी चीजें साथ साथ जारी हैं, लेकिन इस सब के बावजूद हमारे पास सीज फायर की अभी कोई ऐसी गारंटी तो नहीं आई। हमारे पास ये कोई 100% हम श्योर तो नहीं हो गए कि अब ये चीज हो गई है तो सीज फायर हो जाएगा। 100% तो हमारे पास अभी ऐसी कोई चीज नहीं है कि सीज फायर हो जाएगा और इजराइल जब वो मान लेगा। ये तो अभी तक सारा डेवलपमेंट्स है, खबरें हैं। तो इजराइल इस वक्त बमबारी भी कर रहा है, उसकी फौज, तमाम रेगुलर आर्मी दाखिल भी हो चुकी है। तो अगर इजराइल इसी तरह से आगे बढ़ता रहता है और सीज फायर नहीं होता तो क्या हमास रेजिस्ट करने की कैपेबिलिटी रखती है? यानी फिर यह सवाल आएगा ना कि अगर जंग नहीं रुक रही तो फिर यहां पर कोई कैपेबिलिटी हमास के पास अभी बची है या तमाम कैपेबिलिटीज जो हैं वो खत्म हो चुकी हैं? अगर हम देखें तो ये खत्म हो जानी चाहिए थी। यानी जिस तरह की बमबारी इजराइल ने की है, जिस तरह की इजराइल की सोफिस्टिकेटेड आर्मी है बताई जाती है और बैक्ड बाय सुपर पावर है, ये सारी चीजें हैं, जिस लेवल की बमबारी की गई, जिस तरह मलबे का ढेर बनाया गया, तो इस तरह तो कोई भी तंजीम उसको खत्म हो जाना चाहिए था। लेकिन ये दुनिया एक मिलिटरीली एक मौजज़ा देख रही है कि हमास अभी भी उसके पास बहुत बड़ी कैपेबिलिटी है। और एक नई रिपोर्ट आई है जो आपके सामने रखने जा रहे हैं। कितने रॉकेट्स उनके पास मौजूद हैं, कितने फाइटर्स हैं उनके पास, जरा देखिए। हमास हैज सक्सीडेड in manufacturing hundreds of rockets, dozens of which can reach Israel। ये इजरायली मीडिया की रिपोर्ट है। हंड्रेड्स ऑफ रॉकेट्स मजीद उन्होंने बना लिए हैं और जो बारूद है वो इजराइल के जो अनएक्सप्लोडेड वेपन्स हैं, अनएक्सप्लोडेड बॉम्ब्स हैं, कई सालों तक हमास इससे बारूद निकालकर वेपन्स बना सकती है। देयर आर स्टिल अप्रोक्सीमेटली 40,000 आर्म्ड एलिमेंट्स फ्रॉम वेरियस ऑर्गेनाइजेशन इन द गाजा स्ट्रिप। अब देखना, जैसे कि हमास है, इसके अलावा एक दो और तंजीमें हैं, जैसे PIJ है, ठीक है, उनका जिनका अल-कुद्स विंग है। तो 2 से 3 तंजीमें इस वक्त लड़ रही हैं, मेनली हमास है। तो 40,000 फाइटर्स जंगजू इस वक्त रेजिस्टेंस के पास मौजूद हैं। ये आज की ताजा तरीन रिपोर्ट है। यानी आलमी सतह पर तो इजराइल के साथ हो रही है, वो हो रही है। ऑन ग्राउंड क्या वो ये नई ताकत इस्तेमाल करके, ताकत के एक और अटेम्प्ट के साथ क्या वो कामयाबी हासिल कर सकता है? तो ये रिपोर्ट देखिए। There is still a vast network of tunnels in the Gaza Strip, concentrated in the Gaza City and the Khan Yunis। अभी भी एक बड़ा जो टनल नेटवर्क है वो एग्जिस्ट करता है। इजराइल पूरे टनल नेटवर्क को तबाह नहीं कर सका है। तो ये रिपोर्ट जो है वो इजराइल की शिकस्त का जब वो बोलता सबूत है कि अस्करी तौर पर हमास इतनी कैपेबिलिटी रखती है। देखिए, एक बात यह है कि इजराइल इस हवाले से क्लियर है कि उसके ऊपर कोई इस्लामी मुल्क हमला नहीं करने वाला है अनटिल एंड अनलेस, जब अगर इजराइल जब वो फलस्तीनियों को जॉर्डन या इजिप्ट में डिस्प्लेस करेगा तब वो एक ऐसा मौका होगा कि शायद ये मुल्क जब वो इजराइल के ऊपर हमला कर दें। लेकिन उससे पहले इजराइल जो मर्जी फलस्तीनियों के साथ करता रहे, कोई कुछ नहीं करने वाला। ना जॉर्डन अटैक करेगा, ना इजिप्ट, कोई भी अटैक नहीं करने वाला। इजराइल को इस बात का बड़े अच्छे तरीके से पता है, इसीलिए तो वो ये सारा कुछ खुलेआम कर रहा है। मतलब उसको पता है भाई मिलिटरीली हमसे कोई इंगेज होने वाला नहीं है, कोई हमला नहीं करने वाला, तो फिर हम जो मर्जी करते रहे। लेकिन जो असल उसकी डिफीट हो रही है, जो आलमी सतह के पर वो आइसोलेट हो रहा है, जो इसके कॉन्सिक्वेंसेज हैं, जो इंटरनल फाइट है, और आर्मी उसकी आप देखें एग्जॉस्ट हो चुकी है। यानी जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो असल उसकी डिफीट है, जिसको वो इस वक्त सबसे ज्यादा मिसकैलकुलेट कर रहा है अपनी एरोगेंस की वजह से। तो आप जरा देखिए इजरायली मीडिया की और रिपोर्ट एक देखिए कि ये चीजें कैसे इजराइल को डिस्ट्रॉय कर रही हैं। उन्होंने बताया है कि डॉक्टर जिनके 9 बेटे शहीद हो गए, रिपोर्ट हमने आपके सामने रखी थी, कितना दिल दहला देने वाला वाकया पेश आया। एक डॉक्टर जो ड्यूटी पर थे, उनके 9 बच्चों की डेड बॉडीज है वो उन्हीं के हॉस्पिटल के अंदर लाई गई। तो वो कह रहे हैं कि दैट कुड मार्क अ टर्निंग पॉइंट इन द वॉर। ये एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट हो सकता है आलमी जमीर के जागने में। कंटिन्यूइंग द वॉर कुड लीड टू इकोनॉमिक सैंक्शंस ऑन इजराइल एंड सिक्योरिटी काउंसिल मे कॉल फॉर एन एंड टू इट।
سینکشنز لگنے جا رہی ہیں. اور یعنی کہ آپ کمپیریزن کریں نا کہ ایک طرف آن گراؤنڈ حماس ابھی ریزسٹ کرنے کی لمبی کیپیبلٹی رکھتی ہے, دوسری طرف جون جنگ آگے بڑھتی رہے گی, جنگ ڈریگ ہوتی چلی جائے گی, تو عالمی سطح کے پر یہ ایکشن اسرائیل کے خلاف مزید ہونے جا رہے ہیں. اسرائیلی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے انٹرنیشنل لیجیٹیمیسی فار دا آرمیز آپریشن ان غازہ ہیز ایکسپائرڈ. جو ویسٹ نے ایک لیجیٹیمیسی اسرائیل کو دی, اس کی مدت جب وہ ایکسپائر ہو چکی ہے. اینڈ دیئر کنٹینیویشن کوڈ لیڈ ٹو اسرائیل پولیٹیکل آئسولیشن. اور اگر اسرائیل نے ابھی بھی نہیں سمجھا تو اس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ اسرائیل مکمل طور پر آئسولیٹ ہونے جا رہا ہے اور اکنامیکلی سینکشن لگ جائیں گی. تو مطلب اسرائیل سروائیو کیسے کرے گا؟ اور حماس موجود ہے, ہوتیز ابھی تک میزائل فائر کر رہے ہیں اور پتہ نہیں کب تک وہ تا قیامت بھی میزائل فائر کر سکتے ہیں. اچھا, اب مثال کے طور پہ آگے دیکھیے, آسٹریلیا کے پرائم منسٹر کی سٹیٹمنٹ آئی ہے ویری ویری ہارش. یہ ویسٹ جو ہے وہ بالکل اس نے کان اور آنکھیں بند کی ہوئی تھی, لیکن اب بولنا پڑ رہا ہے. اب آسٹریلیا کے پرائم اصل جو چیز لیجیٹیمیسی ہے وہ چیلنج ہو رہی ہے. آسٹریلیا کے پرائم منسٹر, اسرائیلز بلاکیڈ آف غازہ ایڈ از شیمفل اینڈ اٹس ایکسکیوزز فار ہالٹنگ سپلائز آر ان ایکسیپٹیبل. یہ بلاکیڈ جو ہے وہ شیمفل ہے, یہ آسٹریلیا کے پرائم منسٹر بات کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ جو ایک بہت بڑی خبر سامنے آ رہی ہے کہ جو یورپ میں سپورٹس ایونٹس ہیں اس میں سے اسرائیل کو فارغ کرنے جا رہے ہیں. پولیٹیکو, امریکی میڈیا, یورپی یونین سپورٹس کمیشن ہنٹس اسرائیلز ایکسکلوژن فرام دا کمپٹیشن ڈیو ٹو غازہ وار. ابھی ناظرین یہ کوئی ایک ہفتہ قبل جو ہے وہاں پر ایک سانگ کمپٹیشن کا ایونٹ ہوا جو کہ ہر سال ہوتا ہے اور بہت ہی فیمس یہ یورپ کا ایونٹ ہے. اور اس میں مطلب تمام ملک جو ہے وہ شریک ہوتے ہیں اور سانگ یہ کمپٹیشن ہوتا ہے. اس کے اندر بہت زیادہ پروٹیسٹ کیے گئے کہ اسرائیل کو شامل نہ کیا جائے, لیکن اس کے باوجود اسرائیل کو شامل کیا گیا. پھر ناظرین وہاں پر کیا ہوا کہ جب اسرائیل کی باری آئی اور ان کا نمائندہ آیا تو وہاں پر فری پیلسٹائن کے نعرے لگنا شروع ہو گئے. لیکن جو براڈ کاسٹ میں جو لائیو براڈ کاسٹ ہو رہا تھا وہاں پر انہوں نے اچانک کیا کیا کہ وہ نعرے چھپا دی اور آگے سے تالیاں لگا دی. لیکن بہرحال وہ چیز تو باہر آ گئی اور اس کے بعد شدید تنقید ہوئی. اور یہ الٹیمیٹ اس کا ریاکشن ہے کہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم اسرائیل کو مکمل فارغ کرنے جا رہے ہیں. یعنی ایک پیچھے پورا بیک گراؤنڈ ہے, مسلسل پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, مسلسل کرٹیسزم ہو رہا ہے, اس کے باوجود بلایا جا رہا ہے. ایک ہفتے پہلے تک بھی اسرائیل کو بلایا گیا اور اس تقریب کے دوران یہ واقعات ہوئے ہیں. لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم اسرائیل کو نکالنے جا رہے ہیں. تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. آئرلینڈ وہ پہلا یورپین ملک بننے جا رہا ہے جو اسرائیلی کمپنی سے مکمل بائیک آؤٹ کرے گا. آئرلینڈ ول پریزنٹ پلانز ٹو بین ٹریڈ ود اسرائیلی کمپنیز ان آکوپائڈ ٹیریٹریز becoming the first European country to do so. اور اسپین کے اندر بڑا غیر معمولی اجلاس ہوا ہے جس میں عرب نمائندے شامل ہوئے, جس میں سعودی عربیہ کے فارن منسٹر تھے اور ناروے سے اور باقی 20 ملک وہاں پر جمع ہوئے. غزہ کا سیز فائر ریکنسٹرکشن یہ سارا ڈسکس ہوا ہے. یہ غیر معمولی ملاقاتیں ہیں جو اس وقت ہو رہی ہیں. اور اسپین کی سٹیٹمنٹ آئی ہے. اب اسپین, آئرلینڈ, ناروے یہ یورپ کو بھی کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ آپ کے ایکشنز انف نہیں ہیں. یعنی یورپی یونین کے یہ ممبرز ہیں اسپین, لیکن کرٹیسائز کر رہا ہے یورپی یونین کو کہ آپ ایکشن نہیں لے رہے. یعنی ابھی دیکھیں یورپی یونین کو اندر سے مزاحمت کا سامنا ہے. There are European countries that do not want what's happening in Ukraine the same way they see what's happening in Gaza. بہت سے ملک ہیں جو یہ نہیں چاہتے کہ یوکرین میں جو ہو رہا ہے وہ ہو, تو پھر ان کو غزہ میں بھی یہی پیمانہ دیکھنا چاہیے کہ غزہ میں پھر یہ نہیں ہونا چاہیے جو ہو رہا ہے. اب دیکھیں نا, ٹرمپ جو ہے وہ روزانہ یہ بیان دیتا ہے کہ وہ یوکرین کی جنگ اس لیے رکوانا چاہتا ہے کہ وہاں پر روزانہ لوگ مر رہے ہیں, اور کہتا ہے یہ ایک بڑی تکلیف کی بات ہے. ڈیفینیٹلی, اور پوری دنیا وہاں پر بھی امن کا مطالبہ کر رہی ہے. لیکن یہی بات غزہ کے حوالے سے کیوں نہیں کی جاتی؟ غزہ میں بھی تو لوگ مر رہے ہیں اور وہ تو ایک جنگ ہے, یہ تو ایک جاریت ہے, ایک جینوسائیڈ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آج اسپین نے اپنی یورپی یونین کی جو منافقت ہے اس کا بھانڈا پھوڑا کہ آپ ادھر تو یہ بیانیاں رکھتے ہیں, پھر ادھر یہ بیانیاں کیوں نہیں رکھتے. تو یہ چیزیں, جنگ جاری رہے گی تو اس عالمی محاذ کے اوپر یہ تبدیلیاں آتی رہیں گی اور ریزسٹنس جو ہے وہ ایک لمبا عرصہ لڑنے کے لیے تیار ہے. پھر کیا ہوا ہے ناظرین, ایک ایڈ سکینڈل سامنے آیا ہے اور اس کے کافی امپیکٹ سامنے آئے ہیں. ناظرین اسرائیل ایڈ سے انکار کر رہا تھا, پھر اس نے ایک نیا ڈرامہ رچایا کہ ایک کمپنی بنائی گئی جس کو بتایا گیا کہ یہ ایک نیوٹرل کمپنی ہے اور وہ ایڈ جو ہے وہ تقسیم کرے گی. نیو یارک ٹائم نے کل یہ رپورٹ چھاپ دی کہ یہ جو دیکھیں اس سے پہلے یونروا جو ہے وہ ایڈ تقسیم کرتا ہے, سارے فلاح کے کام کرتا ہے, لیکن یونروا اسرائیل قبول نہیں کر رہا اور یہ کمپنی جو ہے وہ سامنے لائی گئی کہ یہ ایک نیوٹرل کمپنی ہے اور یہ ایڈ تقسیم کرے گی.
اچھا اس کے اوپر بھی چلو سارے راضی ہو گئے. کل نیو یارک ٹائم نے یہ رپورٹ چھاپ دی کہ یہ جس کمپنی کو نیوٹرل بتایا جا رہا ہے یہ تو اصل میں اسرائیل ہی نے بنائی ہوئی ہے, اور اس میں سی آئی اے کے لوگ ہیں, اس میں امریکنز ہیں, مطلب بہت بڑی سٹوری یہ آ گئی. اس کے بعد امریکہ کے اوپر بہت انتظامیہ کے اوپر پریشر بڑھ گیا, کیونکہ سٹیو وٹکوف تو ادھر بیٹھا ہوا ہے اور وہ بات کر رہا ہے اور گارنٹیز, اور تو جناب اس کا ریئیکشن آج یہ ہوا ہے کہ اس کمپنی کا جو سی ای او تھا وہ آج ریزائن کر گیا ہے, وہ کمپنی تتر بتر ہو گئی ہے, اور امریکہ سے جو اس کمپنی میں امریکنز تھے, سی آئی اے کے لوگ تھے, ان کو کہا کہ واپس, ان کو کہا کہ اس کمپنی سے تمہارا کوئی لینا دینا نہیں ہے. سی ای او جو ہے وہ ریزائن کر گیا اور اس نے اسرائیل کے خلاف بیان دے دیا ہے. ٹائمز آف اسرائیل اس کو رپورٹ کر رہا ہے, یہ اس وقت بہت بڑا ایشو ہے. سی ای او آف اسرائیلی اینڈ یو ایس بیکڈ غازہ ہیومینیٹیرین فاؤنڈیشن ریزائنز. اٹس کلیئر دیٹ ایڈ پلان کین ناٹ بی امپلیمنٹڈ. یہ بڑی بات ہے, یعنی یونروا نے ایڈ تقسیم کرنی تھی, اسرائیل یونروا کو ختم کرنا چاہتا ہے, یہ کمپنی بنائی گئی جس کو نیوٹرل بتایا گیا. اب اس کا سی ای او جو ہے وہ ریزائن کر رہا ہے, خود اس بات کا اعتراف کر رہا ہے کہ یہ جو ایڈ پلان یہاں پر پریزنٹ کیا جا رہا ہے اس کے ذریعے ایڈ تقسیم نہیں کی جا سکتی, یونروا ہی ہے جو اس کو ایڈ تقسیم کرے. I urge Israel to significantly expand aid to Gaza through all mechanisms. اور اسرائیل کو چاہیے کہ وہ ایڈ جو ہے وہ مکمل طور پر غزم داخل کرے. یہ سی ای او جو ہے ریزائن کرتے ہوئے یہ اسرائیل ہی کے خلاف بیان دے رہا ہے. تو یہ بھی جناب ساتھ ساتھ ہو رہا ہے, اور لیٹ نائٹ کا انتظار ہے کہ دیکھتے ہیں کیا کوئی خبر آتی ہے. اور امریکہ کے اوپر جو اصل پریشر ہے وہ ہے چائنا کا. اب ناظرین فائنینشل ٹائم کی ذرا رپورٹ دیکھیے. فائنینشل ٹائم یہ لکھ رہا ہے کہ چائنا بڑی تیزی کے ساتھ وہ کیپیبلٹی حاصل کر رہا ہے کہ وہ تائیوان کے اوپر سرپرائز اٹیک لانچ کر سکے. فائنینشل ٹائم نے آج رپورٹ چھاپ دی ہے. چائنا ہیز انکریزڈ اٹس ایبلٹی ٹو لانچ ا سرپرائز اٹیک آن تائیوان. بہت حد تک اس نے حاصل کر لی ہے اور مزید حاصل کرنے جا رہا ہے. سرپرائز اٹیک ہوگا تائیوان کے اوپر اور وہ عالمی جنگ کا آغاز ہوگا. چائناز اٹیک کوڈ انوالو ریپڈ ایئر آپریشن اینڈ نیو آرٹلری سسٹمز. اور اس آپریشن میں اس سرپرائز اٹیک میں کیا ہوگا؟ ریپڈ ایئر آپریشنز ہوں گے اور نیو آرٹلری سسٹمز ہوں گے. اب آپ ذرا دیکھیے, چائنا وہ ویپن بنا رہا ہے جس کو نہ ہی تائیوان میں لگا ایئر ڈیفنس, نہ ہی امریکی سسٹمز اس کو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں, نہ ہی اس کو روک سکتے ہیں. ہوتیز کے میزائل امریکی ایئر ڈیفنس سسٹم جو ہے وہ نہیں روک پا رہا, اور چائنا جو بنا رہا ہے اس چائنا نے وہ ٹیکنالوجی ابھی دنیا میں کسی کو نہیں دی ہے, تو ان کے سامنے کوئی ٹکنے والا نہیں ہے, نہ ان کے ریڈار پکڑ سکیں گے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ریپڈ ایئر اٹیکس ہوں گے, ریپڈ ایئر آپریشنز ہوں گے, تو وہ جو ہوا سے حملے ہوں گے ان کو پتہ بھی نہیں چلنا. اب مثال کے طور پہ آج جو بہت بڑا انہوں نے تجربہ کیا ہے, او ڈی ای اگنائٹس ایٹ میک 8, یہ میک 8 سپیڈ کی ہم بات کر رہے ہیں. چائنا ریوائیوز فارگٹن یو ایس جیٹ ٹیک. اب وہ ٹیکنالوجی جس کو امریکہ نے چھوڑ دیا تھا کہ یہ پاسبل نہیں ہے, چائنا نے اس کو جو ہے وہ آگے بڑھایا ہے, اور آج کامیاب ترین تجربہ انہوں نے کر لیا ہے. اور اس سارے پروجیکٹ کو جو چائنیز گورنمنٹ ہے وہ ہیلپ کر رہی تھی, بیک کر رہی تھی, اور چائنا کی جو سب سے بڑی ایروسپیس کے حوالے سے یونیورسٹی ہے اس کی ٹیم شامل تھی, جسے گورنمنٹ کی سپورٹ شامل تھی, اور سکسیسفل گراؤنڈ ٹیسٹ جو ہے وہ انہوں نے آج کر لیا ہے. اس میں جناب جو فیول استعمال ہوگا وہ ویسے تو ہوتا ہے اسپیشلائزڈ فیول ہوتا ہے, لیکن اس میں جو روٹین کا فیول ہے جو جیٹس میں استعمال ہوتا ہے, ریگولر جیٹ فیول وچ از چیپر اینڈ مور ریڈیلی اویلیبل, وہ اس کے اندر استعمال ہو سکے گا. بریک تھرو ملٹری ٹیسٹ, اور اس ٹیسٹ نے دنیا میں اس طرح سے انقلاب برپا کیا ہے کہ اس نے ویلیڈیٹ کر دیا ہے کہ اس سے کیسے ٹیکنالوجیکل جو فیزیبلٹی ہے وہ اچیو کی جا سکتی ہے. یعنی اس کنسپٹ کو انہوں نے اچیو کر کے دکھا دیا جس کو امریکہ بھی اچیو نہیں کر سکا. یہ انہوں نے کیا ہے ہائپرسونک ویپن کا گراؤنڈ ٹیسٹ, ٹھیک ہے, اور اس میں فیول اور وہ سارا, یعنی ایک ریولوشن انہوں نے برپا کر دیا ہے. پھر اسی حوالے سے اسی سال کے جنوری کے مہینے کے اندر انہوں نے ایئر ٹیسٹ کیا تھا. اب ذرا دیکھیے, چائنا سیز کنڈکٹڈ فائنل ٹیسٹ آف سیکریٹو ہائپرسونک ویپن, اور اس کو گلوبل ٹائم لکھ رہا ہے کہ یہ جو ٹیسٹ ہے جو ایئر ٹو ایئر ہوا ہے, ایئر ٹو ایئر, یہ کسی سیکریٹ ویپن کے ساتھ کیا گیا. لانچ جو ہوا ہے یہ سیکریٹ ویپن ہے, اور چائنا نے ابھی اس کے بارے میں نہیں بتایا کہ یہ لانچ کس ویپن سے ہوا ہے. یعنی ایئر ٹو ایئر اس لیول کا میزائل جو ہے وہ فائر کرنا, اور اس میں وہ لکھتا ہے کہ یہ وہ میزائل ہے جو B-2 بامبر کو گرا سکتا ہے. This is the first official confirmation of the existence of this mysterious weapon. یہ پہلی کنفرمیشن ہے کہ چائنا کے پاس یہ ویپن جو کہ مسٹیریس ہے, سیکرٹ ہے, یہ ایگزسٹ کرتا ہے. ساری ڈیٹیل نہیں ہے لیکن یہ پتا لگ گیا کہ کچھ سیکرٹ چائنا نے بنا لیا, which could pose an unprecedented threat to US military aircraft.
जो अमेरिकी जंगी तैयारों के लिए अनप्रेसिडेंटेड लेवल के ऊपर थ्रेट साबित होने वाला है, इंक्लूडिंग द B-2 स्टेल्थ बॉम्बर। ये बड़ा तेज फ्लाई करता है, कई घंटे, रेंज बहुत ज्यादा है, रडार को चकमा दे देता है, और इसको बनाया ही इसलिए गया है कि ये न्यूक्लियर गिराकर वापस आ सके, इसको कोई पकड़ ना सके। और आज तक इसको कोई नहीं गिरा सका, कोई नहीं इसको पकड़ सका। तो चाइना ने वो वेपन भी बना लिया। तो वो तो ऐसा सिस्टम खड़ा कर रहे हैं कि वो ताइवान को पता भी नहीं चलना है। वहां पर तो अमेरिकन सिस्टम लगा हुआ है, और अमेरिकन सिस्टम यहां हूथीज ने उसका क्या हुलिया बिगाड़ कर रख दिया है। तो वहां पर जहां चाइना खुद आ रहा है और उसने वो टेक्नोलॉजी बना ली है जो उनका अपना मीडिया बता रहा है, सरकारी मीडिया, कि वो बहुत सीक्रेट है और वो दुनिया जानती भी नहीं है कि वो क्या है, लेकिन वो तमाम इस वक्त एग्जिस्टिंग सिस्टम्स को उड़ा के रख देगा। ये सबसे बड़ा प्रेशर है जो इस वक्त अमेरिका पर बढ़ता चला जा रहा है। रिपोर्ट्स रोजाना की बुनियाद के ऊपर आ रही हैं। चाइना इसमें लीड कर रहा है, चाइना उसमें लीड कर रहा है, और अमेरिका जो है वो बिला वजह इस मिडिल ईस्ट के तनाज़े में, हालांकि मिडिल ईस्ट के कंट्रीज अमेरिका के इत्तेहादी हैं। ये नहीं है कि वो इन मुल्कों को अपना इत्तेहादी बनाना, वो अमेरिका के इत्तेहादी ऑलरेडी हैं। अमेरिका का ऑर्डर एग्जिस्ट करता है मिडिल ईस्ट के अंदर, लेकिन फिर भी वो लगा हुआ है। तो ये उसके ऊपर सबसे बड़ा प्रेशर है। ये बहुत सारी रिपोर्ट्स हमने मुख्तलिफ डायमेंशन से आपके सामने रखी हैं। आपने राय जरूर आगाह करें। इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।